बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि गजा में इंसानी तारीख की बदतरीन नस्ल कुशी, सफाकियत, दहशतगर्दी और जंगी जुराइम के 2 साल मुकम्मल। कौन सा जुल्म है जो इजरायली फौज ने फलस्तीनियों पर नहीं ढाया? फॉस्फोरस बमों तक गोला बारूद की बारिश ने इंसानियत को हिला कर रख दिया, इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ा दी। अब भी हर नया दिन फलस्तीनियों के लिए कयामत खेज बन रहा है। 66,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद किए जा चुके। शौदा में 20,000 से ज्यादा बच्चे और 28,000 खवातीन शामिल। 270 सहाफ़ी और अक़वाम मुत्तहिदा के 370 अहलकार भी लुक़माए अजल बना दिए गए। 2 साल में इजरायली फौज के हमलों और बमबारी से शहीद फलस्तीनियों की तादाद 67,160 हो गई। शौदा में 20,000 के करीब बच्चे, 28,000 से ज्यादा खवातीन शामिल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे UNRWA ने गजा में तबाही की रिपोर्ट जारी कर दी। गजा अमन मंसूबे पर अमरीका, इसराइल, हमास मुज़ाकरात शुरू हो गए। मुज़ाकरात मिस्र के सयाहती मकाम शर्म अल शेख में हो रहे हैं। मुज़ाकरात में तुर्की और मिस्र के वफूद भी शरीक होंगे। अल जज़ीरा ने फ़लस्तीनी ज़राए के हवाले से बताया, ख़दशा है इसराइल कैदियों की रिहाई के बाद मुज़ाकरात अधूरे छोड़ देगा। अमन मंसूबे में सबसे अहम मुतालबा हमास का हथियार डालना है, जिस पर हमास का मौक़िफ़ है कि यह सिर्फ इसराइली कब्ज़ा ख़त्म होने और फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के बाद ही मुमकिन है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि गजा के मामले पर तमाम फ़रीक़ैन रज़ामंद हैं। गजा अमन मुआहदे पर अमल दरामद के लिए फ्रेमवर्क पर बातचीत जारी है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहाज़ेब अली से जानेंगे। बताएगा जहाज़ेब। कुछ देर पहले ही कैरोलाइन लेविट ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि गजा के अंदर पायदार अमन जो है वो हमारा अज़्म है। उन्होंने कहा है कि तमाम फ़रीक़ैन जो है वो इब्तिदाई माहदे पर रज़ामंद हो चुके हैं और अब इस माहदे पर अमल दरामद के लिए फ्रेमवर्क पर बातचीत जारी है। उनका कहना था कि हम इस बात को यकीनी बनाना चाहते हैं कि इसराइल की सिक्योरिटी को कोई ख़तरा बाकी ना रहे और खित्ते में पायदार अमन कायम हो। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है कैरोलाइन लेविट से सवाल हुआ कि क्या इस अमन मुआहदे पर अमल दरामद के बाद अमेरिका जो है कि वो फ़लस्तीन को क्या एज ए स्टेट एक रियासत के तौर पर तस्लीम करेगा। तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मैं इस वक्त मुआहदे से आगे किसी मुमकिन सियासी मंजरनामे पर तबसरा नहीं करूंगी। हमारी तवज्जो फिलहाल अमन मुआहदे पर अमल दरामद करने पर मरकूज है। उन्होंने ये भी कहा कि जो टेक्नोक्रेट हुकूमत जो तश्कील दी जाएगी गजा के अंदर, उसकी जो मेंबर्स हैं उसकी तश्कील के लिए जो है मुशावरत जारी है। उन्होंने ये भी बताया कि एक सवाल के जवाब में कि शट डाउन जो इस वक्त जारी है, हुकूमती शट डाउन, उससे सरकारी मुलाजमिन को तनख्वाहें जो है वादा नहीं की जा सकेंगी और बड़े पैमाने पर लोगों को जो है नौकरियों से भी निकाला जा सकता है। उन्होंने कहा कि डेमोक्रेट्स जो है इस वक्त गैर कानूनी तारकीन वतन और नॉन US सिटीजन के लिए हेल्थ केयर मांग रहे हैं, $2.5 अरब मांग रहे हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं दिए जाएंगे। उनसे सवाल हुआ नेशनल गार्ड्स की तलबी पर। इस वक्त पोर्टलैंड में तलब की है नेशनल गार्ड्स सदर ट्रंप ने वहाँ की क्राइम सिचुएशन की वजह से, लेकिन अदालत ने उसके खिलाफ फैसला दिया। उन्होंने कहा कि हम इसके खिलाफ जो है वो अपील में जाएंगे। फराज की सियासी सूरत हाल पर उन्होंने तशवीश का इज़हार किया, लेकिन उनका कि उसका कोई तबसरा नहीं करेंगी। और उन्होंने ये भी बताया कि जो मेयर्स जो हैं जो नेशनल गार्ड्स की डिप्लॉयमेंट के खिलाफ बातें कर रहे हैं, उनका ये रवैया शर्मनाक है। बहुत शुक्रिया जहाज़ेब तफसीलात के लिए। गजा में हमारी आंखों के सामने नस्ल कुशी हो रही है। अब दुनिया में कोई ये नहीं कह सकता कि हमें नस्ल कुशी का मालूम नहीं था। इसराइल की कैद से रिहाई के बाद माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थनबर्ग की एथेंस पहुंचने पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नस्ल कुशी रोकना आलमी बरादरी की कानूनी जिम्मेदारी है। इसराइल अब तक 341 अरकान को रिहा कर चुका है। पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद समेत 138 कारकुन अब भी इसराइल की कैद में हैं। सेनेटर मुश्ताक अहमद की इसराइली कैद से रिहाई की कोशिशें। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बताया कि उर्दन की हुकूमत के ताउन से महफूज वापसी के लिए कोशिशें जारी हैं। उम्मीद है ये अमल चंद रोज में मुकम्मल हो जाएगा। और आपको बताएं कि ईरान ने भी सदर ट्रंप के गजा अमन मंसूबे की हिमायत कर दी है। तर्जुमान वज़ारत खारजा इस्माइल बकाई ने कहा, किसी भी ऐसे इक़दाम के हक में है जो गजा में नस्ल कुशी के खात्मे का सबब बने। फ़लस्तीनी अवाम और मज़ाहमती गिरोहों का फैसला ही काबिल कबूल होगा। जंग बंदी में इसराइली फ़ौज का इनखला और फ़लस्तीनी हक़ खुद इरादियत का एहतराम शामिल होना चाहिए। गजा इंसानी इमदाद की फराहमी और तामीर नौ ज़रूरी है। जंग बंदी से सहूनी जुराइम पर कानूनी कार्रवाई की जिम्मेदारी ख़त्म नहीं होती। ईरान गजा में इंसानी इमदादी कोशिशों में हिस्सा लेने के लिए तैयार है।
واحد ٹرمپ ہی ہے جو اس بدماش نیتن یاہو کو لگام ڈال سکتا ہے۔ مشاہد حسین سید کی پروگرام خبر میں گفتگو۔ نیتن یاہو نے غزہ جنگ کے شروع میں کہا تھا حماس کو ختم کر دوں گا۔ ٹرمپ کی وجہ سے نیتن یاہو آج اسی حماس سے مذاکرات کر رہا ہے۔ غزہ جنگ بندی ہوتی ہے تو نسل کشی اور قبضے کی پالیسی ختم ہو جائے گی، بھوکے پیاسے فلسطینیوں کو امداد کی فراہمی شروع ہو جائے گی۔ پاکستان فلسطینیوں کو ریلیف کا منصوبہ چاہتا ہے، اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہا۔ امید کی کرن ہے کہ صرف ٹرمپ ہی اس بدماش نیتن یاہو کو لگام لگا سکتا۔ کیا کہا تھا نیتن یاہو نے کہ میں صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا حماس کو۔ آج اسی حماس کے ساتھ امریکہ کے ایما پر ڈائریکٹ نیگوسیشنز ہو رہے ہیں، اور اس موقع کو چھوڑنا نہیں چاہیے کہ ٹرمپ کی ٹرم جو ہے وہ 3 سال کے لیے ہے، تو اس 3 سال میں ہمارے جو 8 مسلمان لیڈرز ہیں وہ کمٹمنٹ لے دیں کہ فار اے پیلسٹائن اسٹیٹ with Jerusalem as the capital۔ جو نیگوسیشنز ہو رہی ہیں یہ نیکسٹ 24-36 آورز میں کلیئر ہو جائے گی ہمیں سچویشن کہاں جا رہی ہے بات؟ دیکھیں نا، اس میں 3 ممالک نے گارنٹی دی تھی ٹرمپ کو، ٹرکی، ایجپٹ اور قطر، کہ ویل برنگ حماس آن بورڈ۔ ساری بات مان لی کہ ہم اپنا اسلحہ بھی پیلسٹینین اتھارٹی کو دے دیں، لیکن انہوں نے بڑے طریقے سے بڑا مانگا پہلے سیز فائر اور پہلے سیز فائر کرو۔ withdrawal۔ میں داد دیتا ہوں حماس کی ڈپلومیسی کو، ان کی جہاں تک فلسطین ریاست کا تعلق ہے وہ انٹرنیشنل لا اور رولز کے تحت ہے، یعنی کہ UN ریزولوشنز۔ تو فرسٹ تھنگز فرسٹ۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ 9 مئی GHQ حملہ کیس کی سماعت آج اڈیالہ جیل راولپنڈی میں ہوگی۔ کیس میں بانی PTI سمیت 109 ملزمان شامل ہیں۔ پروسیکیوٹر ظہیر شاہ اور ان کی ٹیم 3 گواہ پیش کریں گے۔ سماعت سے ایک دن قبل ATC میں GHQ حملہ کیس کی سماعت کا ٹرائل منسوخ کر دیا گیا۔ ذرائع نے بتایا پنجاب حکومت نے جیل ٹرائل بحالی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے اضافی سیکیورٹی کے لیے مراسلہ لکھ دیا۔ آؤ مل کر حکومت گرائیں۔ قومی اسمبلی کے فلور پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کا موقع پر چوکا۔ پیپلز پارٹی کو عدم اعتماد لانے کی پیشکش کر دی۔ کہا پیپلز پارٹی تحریک عدم اعتماد لائے، ہم ساتھ دیں گے۔ پیپلز پارٹی کے فرینڈلی فائر کو بھی ویلکم کرتے ہیں۔ پیپل پارٹی کی یہ فرینڈلی فائر کو ویلکم کرتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ سنجیدہ ہے تو آئے، عدم اعتماد پیش کرے، ہم اس کے ساتھ دے دیں گے۔ عدم اعتماد میں اس حکومت کو فارغ کرنے میں ہم اس کا ساتھ دے دیں گے۔ ابھی آئے، میں ہمیں آفر کرتا ہوں اپنی طرف سے، اگر یہ عدم اعتماد پیش کرتے ہیں تو ہم پورا سپورٹ کریں گے۔ اپوزیشن کو زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں۔ اپوزیشن کے دوستوں سے عرض کروں گا یہ ٹیمپریچر کی معمولی کمی بیشی ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا پیپلز پارٹی کے واک آؤٹ پر اپوزیشن کو مشورہ۔ کہا موسم تبدیل ہو رہا ہے، اکتوبر کے مہینے میں اسلام آباد میں سردی آ گئی ہے، یہاں بھی سردی آنے والی ہے، زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں۔ اپوزیشن کو زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپوزیشن کے دوستوں سے صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ معمولی ٹیمپریچر کی کمی بیشی ہے، جو کہ ویسے بھی آج کل ہو رہا ہے۔ اکتوبر کا مہینہ آپ نے دیکھا، سردی آ گئی ہے اسلام آباد میں، تو یہاں بھی سردی آنے والی ہے، تو اس پہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے معافی کا مطالبہ نہیں کیا، جیسے چل رہا ہے ویسے ہی چلے گا۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں یہ فیصلہ ہوا تھا، وزیر اعظم شہباز شریف، آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو سے بات کریں گے۔ وزیر اعظم کل وطن واپس آئیں گے تو پیش رفت ہوگی۔ ویسے ہی چلے گا۔ یہ فیصلہ ہوا تھا کہ وزیر اعظم زرداری صاحب سے اور بلاول بھٹو زرداری صاحب سے اس مسئلے پہ بات کریں گے، وہ کل واپس آتے ہیں، اس بارے میں پیش رفت ہوگی۔ مریم نواز سے معافی کا مطالبہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کر رہی ہے، تو نہیں، کوئی ایسا مطالبہ نہیں کیا۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے پیپلز پارٹی سے تنازع پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی حمایت کر دی۔ کہا مریم نواز کے بیانات پیپلز پارٹی کی بے جا تنقید کے رد عمل پر سامنے آئے۔ ذرائع نے بتایا 2 روز پہلے جاتی امراء میں وزیر اعظم شہباز شریف اور نواز شریف کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے بتایا مریم نواز سخت بیانات سے گریز کریں گی تو پیپلز پارٹی بھی سیز فائر کرے گی۔ نواز شریف نے کہا مریم نواز نے پنجاب کے عوام کی درست نمائندگی کی۔ ذرائع کا کہنا ہے نواز شریف کی حمایت کے بعد ہی شرجیل انعام میمن نے گزشتہ روز دوبارہ مریم نواز پر تنقید کی۔ مرسوں مرسوں پانی نہ ڈیسوں، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی دھواں دھار پریس کانفرنس۔ کہا ہم کیوں اپنا پانی دیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 34 حملے کریں اور پنجاب دوسرا گال آگے کر دے۔ پنجاب لاوارث نہیں۔ عظمہ بخاری نے شرجیل میمن کا مناظرے کا چیلنج بھی قبول کر لیا۔ کہا آئیں آپ کو جنوبی پنجاب کی سیر کراتی ہوں، آپ صرف گڑی خدا بخشے دکھا دیں۔ میں نے مناظرے کا چیلنج ایکسپٹ کر لیا شرجیل میمن صاحب کا۔ آئیے آپ کو بہاولپور دکھاؤں، آئیے آپ کو ملتان دکھاتی ہوں، لودھرا دکھاتی ہوں، رحیم یار خان ڈی جی خان دکھاتی ہوں، آپ مجھے کشمور لے چلیں، مجھے جیکب آباد چھوڑے، آپ مجھے نواب شاہ لے چلیں، آپ مجھے گڑی خدا بخش لے چلیں، مجھے دکھائیں وہاں 17 سال میں آپ نے کیا کیا۔
ہر بات پہ آپ مرسوں مرسوں کرتے ہیں، مرسوں یہ نہ کرسوں، مرسوں وہ نہ کرسوں. اسی بھی کہہ رہے ہیں مرسوں ہم بھی نہیں کرسوں. ہم کیوں پانی دیں گے اپنا؟ کیوں دیں گے؟ پنجاب لاوارث تو نہیں ہے. ہر وقت اجرا کی بات کریں تو وہ صوبائیت نہیں ہے، لیکن چیف منسٹر اگر اپنے پنجاب کے حق کی بات کرے تو وہ صوبائیت ہے. شجیل میمن صاحب کے منہ سے میں نے سنا پنجاب وفاق کے خلاف سازش کر رہا ہے، مریم نواز شہباز شریف کے خلاف سازش کر رہی ہیں. نہ گرنا پڑا آپ کو. کراچی اور لاہور کا جو ڈفرنس ہے وہ سب کے سامنے ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پنجاب پہ آپ 34 اٹیک کریں اور پنجاب دوسری گال بھی ادھر کر دے کہ جس طرح ادھر بھی رہ گیا ہے. سندھ اور پنجاب کی حکومتوں میں لفظی گولہ باری. صدر آصف علی زرداری نے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کو فوری کراچی بلا لیا. بلاول ہاؤس میں سیاسی صورتحال پر آج بیٹھک لگے گی. سینئر وزراء صدر زرداری سے ملاقات کریں گے. صدر آصف علی زرداری اور وزیر داخلہ محسن نقوی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا. ملکی حالات اور سیاسی صورتحال پر بات ہوئی. صدر آصف علی زرداری گزشتہ روز ہی بیرون ملک سے اچانک وطن واپس پہنچے تھے. بلاول بھٹو اب بھی ملک سے باہر ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی ملائیشین وزیر اعظم انور ابراہیم سے ملاقات. ملائیشیا کے وزیر اعظم نے مسئلہ فلسطین کے حل اور قیام امن کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کی تعریف کی. ملائیشیا کو حلال گوشت کی برآمدات کا کوٹا $20 کروڑ تک بڑھانے پر اتفاق کیا گیا. شہباز شریف کو گارڈ آف آنر دیا گیا. ملائیشیا کے وزیر اعظم نے شہباز شریف سے فرمائش کر کے علامہ اقبال کا شعر سنا اور اس کا جواب اردو میں مصرع پڑھ کر دیا. ملیشیا زندہ باد. وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ ملائیشیا. کوالالمپور کو گوشت کی برآمدات کا کوٹا $20 کروڑ ملین تک بڑھانے پر اتفاق کیا گیا. پاکستان انشاءاللہ will have this great partnership with you. پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان سفارتکاروں کی تربیت، سیاحت، حلال سرٹیفکیشن، اعلیٰ تعلیم، کرپشن کی روک تھام کے لیے MOUs پر دستخط ہوئے. وزیر اعظم انور ابراہیم نے شہباز شریف سے علامہ اقبال کا شعر اردو میں سنانے کی فرمائش کی. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. Would you like to let me translate it? No, I just differently joined. اور دل کے لہرائی آجل کے کاؤگی. واہ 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 واہ. اس سے پہلے شہباز شریف کو وزیر اعظم آفس میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. کراچی میں بھتہ خور سرگرم ہو گئے، تاجروں کو نشانے پر رکھ لیا. کراچی چیمبر آف کامرس نے تاجروں کو احتیاط برتنے کی ہدایت کر دی. کہا تاجروں کو گولیوں کے ساتھ بھتے کی پرچیاں مل رہی ہیں. بھاری رقوم کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. بھتے کی پرچیاں پورے شہر کے امن و امان کے لیے سنگین خطرہ ہیں. تاجر اپنے کاروباری احاطوں اور رہائش گاہوں پر CCTV کیمرے لگوائیں. ناخوشگوار واقعے کی صورت میں فوٹیج KCCI کے ساتھ شیئر کریں. CCTV سمیت ٹھوس شواہد متعلقہ حکام تک پہنچائے جائیں تاکہ گھناؤنے جرائم میں ملوث افراد کی فوری گرفتاری یقینی بنائی جا سکے. پیپلز پارٹی کے رہنما علی قاسم گیلانی کہتے ہیں پنجاب حکومت نے ہماری سیکیورٹی واپس لے لی. ہمارا گھر چیئرمین سینٹ اور بھائی علی حیدر گیلانی کی رہائش گاہ ہے. اہلکار واپس بلا لیے گئے. علی حیدر گیلانی 3 سال طالبان کے مغوی رہے ہیں. ہمیں PTI دور میں بھی سیکیورٹی ملی ہوئی تھی. کورسپونڈنس پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ہے کہ آپ کی سیکیورٹی جو ہے وہ وڈرا کر لی گئی ہے. ہمارے گھر سے بھی جو کہ چیئرمین سینٹ کا گھر ہے بھائی علی حیدر گیلانی صاحب جو کہ 3 سال کڈنیپڈ رہے. تحریک انصاف کی گورنمنٹ جتنا عرصہ بھی ان کی پنجاب گورنمنٹ رہی یہ سیکیورٹی ہمارے پاس تھی. جنوبی پنجاب کی عوام کے حق کے لیے ہم آواز بلند کریں اور کسی کو نہ پسند آئے وہ ایسے ہوچے کنوں پہ آ جائیں. ہماری جو سیکیورٹی ہے وہ واپس لے لی جائے. میں تو اس کو اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہوں. ہم سب پاکستانی ہیں، چاروں صوبے برابر اور محترم ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ ہر صوبے پر مشکل آئے تو پنجاب اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. جس طرح دوسرے صوبوں کے لیے پنجاب دل اور وسائل کے دروازے کھلے رکھتا ہے، اسی طرح دوسرے صوبوں سے بھی ہم توقع رکھتے ہیں کہ وہ اپنے دل کے دروازے ہمارے لیے کھلے رکھے. مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں سیلاب متاثرین کو 17 اکتوبر سے امدادی رقوم کے چیک دینے کی منظوری دی گئی.
खबर है जेहलम से, जिसके घर में 2 बच्चों को कत्ल कर दिया गया। उम्रें 9 माह और 8 साल थी। वालिद और वालिदा का एक दूसरे पर बच्चों को कत्ल करने का इल्जाम। पुलिस ने बाप को हिरासत में ले लिया है। मजीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे अपने नुमाइंदे नवीद भट्ट से। बताएगा नवीद। जी बिल्कुल, देखिए ये अफसोसनाक वाक़या जेहलम के इलाके खीवड़ा में पेश आया है, जहां पर 9 माह के बच्चे ग्लेबल और 8 साल बच्ची एंजल को मुबैना तौर पर गला दबाकर कत्ल किया गया है। इस वाक़े की इतला बाप ने रेस्क्यू 15 पर कॉल करके पुलिस को बताई। इतला मिलते ही पुलिस की जायबकू पर पहुंची, जहां से शिकायत इकट्ठे करने के बाद दोनों बच्चों की मैयतें तहसील हेडक्वार्टर्स पर पिंडादरहा मुंतकिल की गई। बच्चों को वालिद कैसर गोरी जो कि इलेक्ट्रिशियन का काम करता है और खीवड़ा का रहायशी है, ज़राए से ये मालूम हुआ कि पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर पूछगिछ शुरू कर दी है। ज़राए से ये भी मालूम हुआ है कि कैसर गोरी ने मुबैना तौर पर अपनी बीवी पर इल्जाम आयद किया है कि उसने दोनों बच्चों को गला दबाकर कत्ल किया है। पुलिस इस वक्त भी पिंडादरहा अस्पताल में मौजूद है, जहां पर पोस्टमार्टम जारी है। पुलिस का ये कहना है कि बहुत जल्द दोनों बच्चों के कातिल को गिरफ्तार कर लेंगे। जी बहुत शुक्रिया नवीद। और कराची गुलिस्तान जौहर में दिन दिहाड़े डकैती। 3 मुलजिमान ने माँ बेटी को यरकमाल बनाकर 79 तोला जेवरात और मुल्की गैर मुल्की करेंसी लूट ली। मजीद क्या तफसीलात जानेंगे आसिफ खान से। बताएगा आसिफ। जी बिल्कुल, ये गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 15 में ये वारदात रोनुमा हुई है। दिन दिहाड़े यहाँ पर जो 3 डाकू हैं वो घर में दाखिल हुए और यहाँ पे जो अहले खाना है उनके मुताबिक पहले मासी जो घर में काम करती थी वो दाखिल हुई। जैसे ही मासी दाखिल हुई उसके साथ ही 3 डाकू घर में दाखिल हुए। घर में जो माँ बेटी थी उन दोनों को यरगमाल बनाया, बेईमान तशद्दुद किया और उसके बाद जो नकदी और दीगर जेवरात वगैरह हैं वो तमाम लूट कर बासानी फरार हो गए। अब इस वाक़े की जो रिपोर्ट है वो पुलिस स्टेशन में कर दी गई है। पुलिस का कहना यह है, पुलिस ने जो मासी है उसको तहवील में ले लिया है, गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का कहना यह है कि मजीद मुलजिमान की गिरफ्तारी का जो सिलसिला है वो जारी है, उस हवाले से मजीद तफ्तीश की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया आसिफ। खबर है हाफिजाबाद से, जहां पे पुलिस हुकाम ने शहीद कांस्टेबल की बेटी की शादी को मिसाली बना दिया। अफसरान ने वालिद का किरदार निभाते हुए शहीद के खानदान के साथ यकजहती का इजहार किया। बेटी को दुआओं के साए में रुखसत किया। बाबर इजाज की रिपोर्ट। हाफिजाबाद पुलिस ने शहीद कांस्टेबल अल्लादिता की बेटी की शादी में वालिद की कमी को महसूस न होने दिया। डीपीओ हाफिजाबाद आतिफ नजीर की खुसूसी हदायत पर पुलिस ने दुल्हन के सरपरस्त की तरह मेजबानी की। बारात को पुलिस प्रोटोकॉल के साथ लाया गया। डीएसपी हेडक्वार्टर्स ने दूल्हे का पुरतपाक इस्तकबाल किया, जबकि डीपीओ आतिफ नजीर की जानिब से शहीद की बेटी को तोहफ और नेक तमन्नाओं के साथ रुखसत किया गया। शोहदा के खानदानों के साथ ये वाबस्तगी इस अज़म की अलामत है कि पुलिस अपने शहीदों को कभी नहीं भूलती। बाबर इजाज, एआरवी न्यूज़, हाफिजाबाद। मिस्ट्री स्पिनर अबरार अहमद की कराची में दावत वलीमा। तकरीब में चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की खुसूसी शिरकत। अबरार अहमद से गर्मजोशी से मिले, शादी की मुबारकबाद दी। दावत में टेस्ट कप्तान शान मसूद, शाहीन जाफरी, फ़हीम अशरफ और दीगर खिलाड़ी भी शरीक हुए। अबरार ने काला सूट ज़ेबतन कर रखा था। कौमी क्रिकेटर की शादी आमना रहीम से हुई है। जन्नत नज़ीर वादी अस्वात में सर्दी आ नहीं रही, सर्दी आ गई है। कालाम में बर्फबारी से मौसम सर्द हो गया। सयाह मौसम का लुत्फ उठाने कालाम पहुंच गए। शहजाद आलम की रिपोर्ट। मुल्क भर में जहां पर शदीद गर्मी है, वहीं पर जन्नत नजीर वादी कालाम में बर्फबारी के बाद सर्दी का आगाज हो गया है और बर्फबारी से महसूस होने के लिए मुल्क भर से सयाह खूबसूरत वादी में पहुंच गए, जहां पर वो सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए गरम गरम पकवान बना रहे हैं और बंगले डालकर अपने टूर को यादगार बना रहे हैं। पहाड़ों पर बर्फबारी जो है वो जारी है और कालाम में बारिश है। मुख्तलिफ सयाहों को हम दावत देती है कि वो कालाम आए और यहाँ के खूबसूरत नज़ारों से लुत्फ उठाए। मौसम तो माशाल्लाह बहुत अच्छा है, अभी भी बारिश हो रही है, पहाड़ों पे बर्फबारी भी हो रही है, तो हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया। बर्फबारी सुन के तो इधर आए बर्फबारी देखने के लिए, तो बहुत अच्छा इंजॉय किया और बहुत अच्छा बर्फबारी भी है और कालाम भी वैसे भी बहुत खूबसूरत है। आने वाले सयाहों ने जन्नत नजीर वादी में खूब हल्ला गुल्ला किया और मुल्क भर के सयाहों को स्वात आने की दावत दी है। कैमरामैन कामरान कामी के साथ शहजाद आलम, एयरवाई न्यूज़, कालाम, स्वात।
न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।